बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकिस्तान पर करम कर दिया है और बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियां आ रही हैं। पहले हमने आपको बताया था कि किस तरह से जो बलूचिस्तान के इलाका है वहाँ पर जो तेल का चश्मा जो है वो फूट पड़ा है और ये इस चीज़ की अलामत होती है कि वहाँ पे बहुत बड़े लेवल पे जो तेल के ज़खायर मौजूद हैं उस पे काम शुरू हो चुका है। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर हम आपको देने जा रहे हैं इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हालिया दिनों में पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी है वो फैलाने की जो घरौनी मनसूबाबंदी है वो, और उसके बाद नाज़रीन जो पाकिस्तान के जो मगरबी बॉर्डर है वहाँ से दहशत गर्द बड़ी तादाद में जो हमले कर रहे हैं वो, और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज उन इलाकों को खास तौर पे जहाँ पे ये चीज़ें जो है वो दरियाफ्त हो रही हैं वहाँ पे सिक्योरिटी जो मसाइल हैं वो पैदा करने की कोशिश क्यों की जा रही है। तो नाज़रीन, अब अल्लाह ताला ने करम किया है तो अरबों डॉलर के वो पाकिस्तान जो मिलियंस डॉलर के लिए परेशान हो रहा है, तो अरबों डॉलर के नाज़रीन इंडस वाटर के अंदर जो ज़खायर हैं वो दरियाफ्त हुए हैं सोने के। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान जो है वसाइल से माला माल, और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सूबा है वहाँ पर वसाइल जगह जगह पे मौजूद हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन इलाकों के ऊपर तवज्जो ना देना, उन इलाकों को इग्नोर करना, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं उनकी तरजीहात जो हैं वो पाकिस्तान की बजाय कुछ और होना, ये तमाम तर चीज़ें ऐसे फैक्टर हैं जिन्होंने अभी तक पाकिस्तान को कशकोल थमाया हुआ है। और पूरी दुनिया के अंदर जग हसाई होती है कि जब हम मुख्तलिफ जगहों पे जाके पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो जाके कर्ज मांग रही होती है, उनसे पैसे मांग रही होती है। अब नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें सामने आ रही हैं ताकि अवाम को पता चल रहा है कि अगर जो पॉलिटिकल लीडर हैं मुनाफ़िक़त ये कर रहे हैं, अगर ये मुल्क का भला नहीं चाहते तो ये ज़खायर जो है वो खुद ब खुद सामने आना शुरू हो चुके हैं, ताकि अवाम को पता चले कि ये लोग हैं जो कि इन ज़खायर को सामने नहीं आने देना चाहते, और उसकी वजह कोई और नहीं नाज़रीन, उसकी वजह इंटरनेशनल प्रेशर और इंटरनेशनल ताकतें जो हैं वो नहीं चाहती कि पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पे गामज़न हो, पाकिस्तान के हाथ से ये कशकोल छूटे। तो अब नाज़रीन जो खबर आई है, आपको ये बताते चलें कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से मुसलसल हमें ये इत्तलात मिल रही है कि पाकिस्तान में दुनिया के चौथे बड़े तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के जो लोग हैं वो महंगी गैस और तेल वो हासिल कर रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन के अगर ये महंगी एलएनजी और महंगे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं तेल और पेट्रोल के हवाले से ये बाहर के ममालिक से ना किए जाएँ तो डेफ़िनेटली उससे फिर ये जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं इनकी जेबें कैसी भरी जाएँगी, कैसे ये अमीर होंगे और इनकी बाहर जायदादें बनेगी। तो यही इनकी ये बदबख्त लोगों की वजह है कि जिसकी वजह से ये पाकिस्तान का जहाँ पर भी कोई इंटरेस्ट होते हैं, जहाँ पे पाकिस्तान के हवाले से कुछ बेनिफिट होते हैं आम लोगों के लिए, वहाँ पे ये दीवारें खड़ी करना शुरू कर देते हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान में तेल और गैस के ज़खायर के हवाले से तुर्की से एक नई खबर आई थी कि तुर्की से मिलकर पाकिस्तान जो है उसको एक्सट्रैक्ट करने जा रहा है। लेकिन अब जो खबर है नाज़रीन, ये तो पहले भी बहुत अरसा से ये खबर चल रही थी। खबर ये थी नाज़रीन कि दरियाए सिंध जो है उसके मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर लोग सोना निकालने का काम तो ऑलरेडी कर रहे हैं। यानी जो दरियाए सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ हैं वहाँ से सोना जो है वो पानी में मिक्सअप होके आता है, और उसके बाद उस सोने को निकालने के हवाले से वहाँ पे लोगों ने कुछ देसी जुगाड़ लगाए हुए हैं और वहाँ से वो सोना निकाल रहे हैं। इसकी वीडियोज़ सोशल मीडिया पे मौजूद है, आप देख सकते हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि इंडस वाटर जो है वो इंडस रिवर उसके अंदर जो है अरबों डॉलर के सोने के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। जी हाँ नाज़रीन, अभी अटक में कुछ टाइम पहले मैंने आपको खबर दी थी तकरीबन 1 महीना पहले कि अटक के अंदर बहुत बड़े सोने के ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। अब खबर ये आ रही है नाज़रीन कि पाकिस्तान जो है, अगर आप अंदाज़ा लगाएँ कि पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी हो, पाकिस्तान के पास जदीद मशीनरी हो,
تو آپ یہ جو اپنے عیاشیوں کے اوپر پیسہ لگاتے ہیں، تو یہی پیسہ جو ہے وہ اگر آپ ایسی مشینری اور ایسی ٹیکنالوجی کے اوپر خرچ کریں تو پاکستان جو ہے وہ وسائل سے مالا مال ہے، پاکستانی خود یہ سارا کام کر سکتے ہیں، لیکن مجبوراً ہمیں انٹرنیشنل جو لیول کے اوپر کام کرنے والی کمپنیز ہیں ان کی ہمیں خدمات لینا پڑتی ہیں، اور پھر سب سے پہلے وہ کہتے ہیں جی ہمارا حصہ کتنا ہوگا، تو وہ چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے لیے بینیفیشل نہیں ہیں۔ اب ناظرین جو انڈس واٹر جو ہے، انڈس ریور ہے، اس میں جو سونے کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، ناظرین پتہ چلا کہ اس کی مالیت تقریباً $10 ارب ہے۔ ناظرین $10 ارب بہت بڑی رقم ہے۔ پاکستان اس وقت جن مسائل سے دوچار ہے، پاکستان جن معاشی مسائل سے دوچار ہے، ایسے میں یہ جو گولڈ ہے یہ پاکستان کی قسمت بدل دے گا۔ ناظرین یہی نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی بہت سارے وسائل پاکستان کے پاس موجود ہیں، لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ یہی وہ علاقے ہیں یہاں پہ آپ کو کچے کا علاقہ ملے گا، آس پاس کے علاقے ملیں گے جہاں پہ جو مختلف قسم کے عناصر ہیں وہ جدید ترین ہتھیاروں سے لیس وہاں پہ پاکستان کے خلاف، پاکستانی لوگوں کے خلاف ایک بہت بڑا چیلنج بنے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے دہشت گرد پاک افغان بارڈر سے گزشتہ کچھ عرصے سے جس طرح کر رہے ہیں، اور ابھی بلوچستان کے علاقے میں جہاں جہاں پہ جو علاقے ناظرین وسائل سے بھرپور ہیں ان علاقوں کے اندر جو ہے یہ دہشت گرد زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ لگتا ہے انہیں ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ ان علاقوں سے تم نے ہلنا نہیں ہے، یہاں پہ تم نے کارروائیاں کرنی ہے، تمہیں سارا کچھ ملتا رہے گا۔ ابھی یہ فنڈنگ ہو رہی ہے ناظرین، اس کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں کہ دہشت گردوں کی فنڈنگ جو ہے بھارت کی خفیہ ایجنسی را اور امریکن CIA کی جانب سے کی جاتی ہے، اور مسلسل خطے کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے، خطے کے ممالک کو ڈیسٹیبلائز کروانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور ناظرین افغانستان کے اندر جو لوگ ہیں وہ اب اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں کہ ان کی موجودہ حکومت جو ہے وہ اس وقت دہشت گردوں کی بہت بڑی سپانسرڈ ہے، اور پاکستان مسلسل اور انٹرنیشنل ادارے مسلسل اس بات کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں کہ اگر یہ باز نہیں آئے تو پھر جو ہے وہ مجبوراً پاکستان کو بھی اندر گھس کے کارروائی کرنی پڑے گی، اور پھر اس کے بعد جو آس پاس کے ہمسایہ ممالک ہیں انہیں بھی مشترکہ طور پہ کارروائی ان کی جانب سے بھی کی جا سکتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا ناظرین کہ افغان طالبان جو ہیں جن کی حکومت کو ابھی تک کسی نے تسلیم نہیں کیا، کم از کم وہ ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات ٹھیک رکھتا، لیکن جن کی سرشت کے اندر ہی کسی کو ڈسنا ہو تو وہ پھر کبھی بھی اپنے محسن کا بھی خیال نہیں رکھتے۔ ناظرین اگر دیکھا جائے تو یہ سارے کے سارے نمک حرام پاکستان کے اندر بیشتر جو اس وقت افغان طالبان کی قیادت وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، یہ پاکستانی مدرسوں میں پڑھ کے گئے، یہ پاکستان کے اندر بیٹھ کے یہیں سے کھاتے پیتے رہے، اور اب وہاں پہ جا کے پاکستان کو گھرانا شروع کر دیتے ہیں، دہشت گردوں کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ناظرین یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر سیکیورٹی کی صورتحال خراب کی جا رہی ہے تاکہ اس علاقے کے اندر کوئی آئے نہ، اور نہ ہی وہاں سے یہ جو وسائل ہیں ان سے پاکستان فائدہ اٹھا سکے۔ اور ناظرین عرصہ دراز سے جو بھارت ہے اس کی کوشش رہی ہے کہ بلوچستان کو الگ کر دیا جائے، اور اس سلسلے میں پاکستان کے اندر موجود پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ نام نہاد لیڈر جو ہیں وہ بھی اس طرح کے بیانات دیتے ہوئے دکھائی، جس طرح سے ناظرین مولانا فضل الرحمان نے ابھی چند دن پہلے ایک بیان دیا تھا جس میں اس نے کہا جی کہ ابھی بلوچستان اس پوزیشن میں ہے کہ آج اگر وہ آزادی کا اعلان کر دے تو اقوام متحدہ اس کو تسلیم کر لے گی۔ تو یہ ناظرین اصل میں اندر چھپے ہوئے وہ ناسور ہوتے ہیں جو کہ ملک کو کمزور کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس وقت پاکستان جو ہے وہ جہاں پہ اس نے ان کے خلاف یہ جو ایکسٹریکشن کرنی ہے، یہ ایکسٹریکٹ کرنے ہیں جو خزانے ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں، تو ان ایریاز کے اندر جو ہے نہ صرف آپریشن کیا جائے بلکہ ناظرین جو مین جگہوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو کلا کما کیا جائے، جو سہولت کاری ان کی کرتے ہیں، جو ان کے لیے نرم رویہ رکھتے ہیں، ایک سخت ترین آپریشن ہو تاکہ اس کے بعد پاکستان صحیح معنوں میں ایسے اپنے وسائل جو ہیں ان کو بروئے کار لا کر یہ جو خزانے ہیں اللہ رب العزت نے پاکستان کے سرزمین کے سینے میں چھپائے ہوئے ہیں ان کو نکالا جا سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔